बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, हर तरफ बेचैनी है। यूरोप, अमेरिका, कनाडा, ऑस्ट्रेलिया, कोई भी मुल्क ले लें, लोग जो हैं एहतजाज भी कर रहे हैं और कई लोग जो हैं वो मुख्तलिफ तरीक़ों के साथ ट्रंप को समझाने की भी कोशिशें कर रहे हैं। लेकिन यहाँ एक और चीज़ सामने आई है। जर्मनी में हमने कुछ वीडियोस देखी हैं कि अहमदिया जमात के लोग भी इस एहतजाज में शामिल हैं। मगर हमारा तरीक़ा क्या है, इस पर भी बात करेंगे। लेकिन सबसे पहले सुनते हैं कि अहमदिया खलीफा साहिब ने इस जंग के बारे में क्या कहा है। वो बहुत ज़रूरी है। पहले ये वीडियो क्लिप सुनते हैं, फिर आगे बात करेंगे। जंग के हालात भी बदतरीन से बदतरीन होते जा रहे हैं। अमेरिका और इसराइल जो है तो इस कोशिश में है कि इनकी उजारादारी सारी दुनिया में और ख़ास तौर पर मुस्लिम दुनिया में कायम हो जाए। जिस तरह के इसराइल के सदर ने फ़लस्तीन पर जंग जो शुरू हुई है, हमला किया था पहली दफ़ा, उस वक्त कहा था कि अब इस इलाके का बल्कि अरब मुल्कों का भी नक्शा बदला जाएगा। तो ये नक्शा बदलने की कोशिशें हैं और मुसलमान दुनिया को भी समझ आ जाए कि किस तरफ ये लोग जा रहे हैं और इनका एक होना बहुत ज़रूरी है। पाकिस्तान सुना है ईरान और इन मुल्कों की सुलह की कोशिश कर रहा है अमेरिका के साथ, क्योंकि नुकसान बीच में अरब मुल्कों को भी हो रहा है, तो पाकिस्तान इस लिहाज से कोशिश कर रहा है। इस पर भी ईरान के बाद हलकों को बदलनी हो गई है कि ये भी गलत है और इन्होंने बल्कि यहाँ तक इल्ज़ाम लगा दिया कि ईरान के बाज़ हलकों में ईरान में कहा जाने लगा है पढ़े लिखे लोगों में या जो तजिया निगारों में कि ईरान की सरहद के साथ पाकिस्तान अपने इलाके में अमेरिकी फ़ौजों की तरबियत कर रहा है, मदद दे रहा है या ऐसे लोगों की मदद कर रहा है जो ईरान के ख़िलाफ़ जंग करें। बहरहाल ये बिल्कुल गलत बात है। पाकिस्तान ने इसकी नफ़ी की है। दुश्मन इन हालात से फ़ायदा उठाकर बेचैनी पैदा करना चाहता है ताकि मुसलमान मुल्क कभी एक दूसरे के मददगार ना बन सकें। इसलिए बहुत दुआओं की ज़रूरत है। अल्लाह ताला हमें दुआएं इस लिहाज से भी दुआएं करने की तौफीक अता फरमाए और इस्लामी मुल्कों को वहदत की लड़ी में रोने की भी तौफीक अता फरमाए। जैसा कि प्यारे हजूर ने कहा, बहुत दुआओं की ज़रूरत है और आपने सुन भी लिया है। और साथ हमने जर्मनी में देखा कि कई जगहों पर अहमदी लोग पुरअमन एहतजाज कर रहे हैं, बोर्ड पकड़े हुए हैं, मैसेज दे रहे हैं कि इस जंग को रोका जाए। इसमें जो सबको पता है कि इंसानियत का कत्ल हो रहा है। ये सवाल नहीं पैदा हो रहा कि इस वक्त कौन कत्ल हो रहा है, हर तरफ इंसान ही कत्ल हो रहे हैं। इस तरह कई लोगों ने हमें कुछ पोस्ट्स भी भेजी हैं और उसके ऊपर बाकायदा तौर पर मैसेज भी दिए जा रहे हैं कि बोर्ड लगाकर कहा जा रहा है कि इस जंग को रोका जाए और सबके इल्म में है कि किस जंग की बात हो रही है। मुख्तलिफ तरीक़ों से लोग एहतजाज करते हैं। कोई ट्रंप को गालियां दे रहा है, कोई अमेरिका को गालियां दे रहा है। अपने उलमा को देख लें पाकिस्तान के, वो किस तरह एहतजाज कर रहे हैं। अपनी आवाम को देख लें, वो किस तरह एहतजाज कर रही है। मगर अहमदियों का एहतजाज देखें, ये उलमा गौर फरमाएं, ना नारेबाजी, ना यहाँ किसी को गाली दी जा रही, ना किसी को बुरा भला कहा जा रहा। ये है असल में तरबियत का फ़र्क। और सिर्फ ये कहा जा रहा है, यही मैसेज दिया जा रहा है कि अमन कायम करना है तो जंग रोक दी जाए। ये जंग अमन के लिए ख़तरा है। ना उलमाए किराम की तरह किसी को कादियानी काफिर, ईसाई काफिर, किसी तबके को निशाना नहीं बनाते। पुरअमन तरीक़े से एहतजाज करते हैं, जो असल इस्लाम है, दिखावे का नहीं, असल इस्लाम, जिसकी तालीम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दी। मोहब्बत सबसे, नफ़रत किसी से नहीं। दलील से बात, पुरअमन तरीक़े से बातचीत करें। जिसने सुन्नी है, अमल करना है, वो ज़रूर गौर करेगा इंशाअल्लाह। और यही बात आपने अभी देखी कि अहमदिया जमात के सरबराह ने भी खुलकर बताया है कि इस्लामी ममालिक के लिए मुश्किलात पैदा की जा रही हैं और सबको पता है कि ऐसा ख़तरनाक खेल खेला गया है इसराइल और अमेरिका की तरफ से। आज हम भी देख रहे थे कि कई जगहों पर कुवैत या सऊदी अरब, ईरान का कहना है कि हमने मिसाइल नहीं मारे। ये देखें कैसे गेम डाली गई है और ये मिसाइल इसराइल ने फेंके हैं। अब तबाही तो अरब ममालिक की हो रही है। कल भी 72 इंग्लैंड में लोग गिरफ्तार किए गए दुबई से, और दूसरी तरफ जो वीडियोस बनाकर अपलोड कर रहे हैं उनमें से भी काफ़ी लोग पकड़े गए हैं। काफ़ी दिनों से हम आपको बता रहे हैं, हम चैनल पर जंगी सूरत हाल की वीडियो इसलिए अपलोड करते हैं
کہ صحیح بات پہنچ سکے آپ تک، اور اس سے اندازہ لگا سکتے ہیں کہ وہاں پر ٹھیک ٹھاک مسئلہ پیدا ہو چکا ہے عرب ممالک میں، اور ان کو سمجھ نہیں آ رہی کہ اب ہم نے کیا کرنا ہے۔ وجہ یہی ہے کہ اگر یہ وقت پر سوچتے، ان کو عقل آتی، تو وہ اپنے ممالک کی افواج تیار کرتے، اپنے آپ کو مضبوط کرتے، تماشائی نہ بنتے۔ جو ہم آپ کو اکثر بتاتے رہتے ہیں، سوشل میڈیا پر جو کچھ بھی چل رہا ہے، لوگوں نے کہا کہ جو کچھ ٹرمپ نے کیا، وہاں رقص کیے گئے، غیر اسلامی کام کیے گئے، تو اس کے نتیجے میں جو رزلٹ نکلا وہ سب کے سامنے ہے۔ الفاظ جو ٹرمپ استعمال کر رہا ہے عرب سربراہوں کے لیے ویسے ہی نہ بنتے، تو یہ جو آج کے حالات ہیں ان پر کنٹرول کرنا بہت مشکل ہو گیا ہے۔ کبھی روس کی طرف سے بیان آتا ہے، کبھی نارتھ کوریا کی طرف سے ایران کسی قیمت پر جنگ ہارنے کے لیے تیار نہیں، اور امریکہ کسی قیمت پر ایران کو جیتنے نہیں دینا چاہتا، اور ٹرمپ کا ہر 15 منٹ بعد بیان آتا ہے۔ ایسی دہشت پھیل گئی ہے، ایسی بے چینی، آپ سب کو علم ہے کہ پیٹرول کی قیمتیں کہاں پہنچ گئی ہیں، مہنگائی کہاں جا پہنچی ہے۔ عرب ممالک میں لوگ، مزدور طبقہ ہو یا کاروباری لوگ، سب کے کاروبار بند ہو چکے ہیں۔ پاکستان میں جو پیسہ جا رہا تھا وہ بھی بند ہو گیا۔ اس جنگ کی وجہ سے بہت بڑا نقصان ہوا ہے، لیکن امریکہ کیوں محسوس نہیں کر رہا؟ کیونکہ وہ دور بیٹھا ہوا ہے، اس کو پتہ ہی نہیں کہ یہاں کیا ہو رہا ہے۔ اخلاقی طور پر دیکھا جائے تو یہ جنگ ٹرمپ ہار چکا ہے، کیونکہ لوگ احتجاج کر رہے ہیں، بچے بھی بورڈ لے کر کھڑے ہیں، سوشل میڈیا پر اچھے انداز میں پیغام دیا جا رہا ہے، کوئی گالی نہیں، کوئی نفرت نہیں، صرف امن کی بات۔ اس کے مقابلے میں جو چیزیں سامنے آ رہی ہیں وہ جنگ کو مزید بھڑکا رہی ہیں۔ محبت اور پیار سے ہی جیتا جا سکتا ہے، گالی دینے سے صرف نفرت بڑھتی ہے۔ امریکہ کو فرق نہیں پڑتا کہ کتنے لوگ مارے جائیں، اسے صرف اپنے فوجیوں کی فکر ہے۔ ابھی 50,000 فوجی اتارے جا رہے ہیں۔ کیوں؟ کیونکہ اگلا منصوبہ تہران پر قبضہ کرنا ہے۔ ایران کے پاس فضائی نظام مضبوط ہے، لیکن امریکہ کی کوشش ہے کہ وہاں فوج اتار کر قبضہ کرے اور خانہ جنگی شروع ہو جائے۔ چین اور روس کے بیانات بھی سخت آ رہے ہیں۔ امریکہ الزام لگا رہا ہے کہ ایران کی مدد کی جا رہی ہے سیٹلائٹ کے ذریعے، لیکن یورپ کے ممالک، جرمنی، اسپین، سب نے کہہ دیا ہے کہ یہ غیر قانونی جنگ ہے۔ پھر بھی امریکہ نہیں مان رہا۔ لاکھوں لوگ سڑکوں پر ہیں۔ ٹرمپ اپنی اہمیت کھو چکا ہے، مگر جنگی جنون ختم نہیں ہو رہا۔ اصل وجہ کیا ہے؟ تیل۔ یہ سب کچھ تیل کے لیے ہو رہا ہے۔ یہ عربوں کو کمزور کرنا چاہتے ہیں، ان کے نظام پر قبضہ کرنا چاہتے ہیں، اور اگر اسرائیل کہے گا تو امریکہ اس کے ساتھ مل کر سب کچھ کرے گا۔ اسی لیے احمدیہ جماعت کے سربراہ نے بھی کہا کہ مسلمانوں کو ہوش کے ناخن لینے چاہیے۔ لیکن اب امریکہ کو عرب ممالک سے نکالنا آسان نہیں۔ یہ وہی غلطی ہے جو پہلے فلسطین میں ہوئی، زمینیں بیچ دیں، اور اب عربوں نے بھی یہی کیا۔ یہ جذباتی فیصلے تھے جن کا نتیجہ آج سب کے سامنے ہے۔ آج حکمران اپنے اقتدار کے لیے بھاگ رہے ہیں، عوام کے لیے نہیں۔ اگر عوام کے لیے ہوتے تو جمہوریت ہوتی۔ یورپ میں ترقی اس لیے ہے کہ وہاں عوام سے سوال کیا جاتا ہے، لیکن پاکستان اور دیگر ممالک میں عوام غربت میں کیوں ہیں؟ کیونکہ آواز دبائی جاتی ہے، لوگوں کو جیل میں ڈال دیا جاتا ہے یا خاموش کر دیا جاتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ آج دنیا اس کا خمیازہ بھگت رہی ہے۔ اگر لوگ اکٹھے ہو جائیں، ایک آواز بن جائیں، تو حالات بدل سکتے ہیں، مگر فی الحال ایسا نظر نہیں آ رہا۔ کبھی ٹرمپ کہتا ہے جنگ بند کر دوں گا، کبھی کہتا ہے سوچ رہا ہوں، تو اس سے اندازہ ہوتا ہے کہ صورتحال ابھی بھی خطرناک ہے۔ تو ناظرین، یہ تھی آج کی ویڈیو۔ آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی؟ کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں۔ چینل کو سبسکرائب اور ویڈیو کو شیئر ضرور کریں۔ آپ کہاں سے ہمارا پروگرام دیکھ رہے ہیں ضرور بتائیں۔ یوٹیوب چینل میسج آف اسلام۔ تو رکھتے ہیں مسلمانوں کا دین، دل سے ہے خدا میں ختم المرسلین۔